खुदावंद के पाक और जिंदगी बख्श कलाम मुकद्दस में से हमारे लिए आज का पैगाम रूहानी बेदारी, तबाही से पहले खुदा की तंबी, इमसाल की किताब उसके 5वें बाब की पहली आयत मुकद्दसा से लेकर 9वीं आयत मुकद्दसा पर मबनी है। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। आइए दुआ करें। ऐ हमारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू आज भी अपने पाक कलाम के जरिए हमसे बात करता है। हमारी आंखें खोल ताकि हम तेरे सच को समझ सकें। हमारे दिल नर्म कर ताकि हम तेरी आवाज को कबूल करें और रूहुल कुद्स हमारी रहनुमाई करे, ताकि हम सिर्फ सुनने वाले ही नहीं बल्कि तेरे कलाम पर अमल करने वाले भी बने। खुदावन यीशु मसीह के नाम में दुआ मांगते हैं, आमीन। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, आज का पैगाम एक नहायत संजीदा और बरवक्त पैगाम है। उन्वान है रूहानी बेदारी, तबाही से पहले खुदा की तंबी। हम सब जानते हैं कि जब कोई माँ अपने बच्चे को आग के करीब देखती है तो फौरन आवाज देती है, रुक जाओ। वो इसलिए नहीं रोकती कि बच्चे की खुशी छीन ले, बल्कि इसलिए कि वो उसे जलने से बचाना चाहती है। इसी तरह हमारा आसमानी बाप भी हमें पहले से खबरदार करता है। खुदा की तंबी सजा नहीं बल्कि मोहब्बत की अलामत है। वो चाहता है कि हम तबाही तक ना पहुंचें बल्कि इससे पहले ही पलट आएं। खुदावन के पाक कलाम में से इमसाल की किताब उसके 5वें बाब की इब्तदाई आयात हमें यही सिखाती हैं कि खुदा पहले आवाज देता है, फिर खबरदार करता है, फिर रास्ता दिखाता है। सवाल ये है कि क्या हम उसकी आवाज सुनते हैं? रूहानी बेदारी का आगाज खुदा की आवाज सुनने से होता है। अक्सर लोग सोचते हैं कि रूहानी जिंदगी सिर्फ कलीसिया आने का नाम है, लेकिन खुदा इससे बढ़कर चाहता है। खुदा चाहता है कि हम उसकी आवाज को सुने, उसकी आवाज को पहचाने। दुनिया में बेशुमार आवाजें हैं, सोशल मीडिया की आवाज, दोस्तों की आवाज, मुआशरे की आवाज, अपनी ख्वाहिशात की आवाज, लेकिन इन सब के दरमियान खुदा की आवाज भी हमें पुकार रही है। जब इंसान खुदा की आवाज सुनना छोड़ देता है तो आहिस्ता आहिस्ता उसका ज़मीर कमजोर होने लगता है। रूहानी ज़वाल एक दिन में नहीं आता, बल्कि खुदा की आवाज को नजरअंदाज करते करते आता है। इसलिए हर रोज अपने आप से पूछें, क्या मैं आज खुदा की आवाज सुनने के लिए वक्त निकाल रहा हूं? खुदा हमेशा पहले खबरदार करता है। खुदा कभी भी अचानक सजा नहीं देता। पूरी बाइबल हमें दिखाती है कि खुदा पहले नबी भेजता है, कलाम देता है, तंबी करता है, तौबा की दावत देता है और फिर इंसान को फैसला करने देता है। ये खुदा की मोहब्बत है। बाज लोग समझते हैं कि खुदा की तंबी सख्ती है, लेकिन हकीकत में ये रहमत है। अगर खुदा हमें खबरदार ना करे तो हम अपने अंजाम से बेखबर रहें। इसलिए जब कभी खुदा का कलाम हमें झंझोड़े तो नाराज ना हो, बल्कि शुक्रगुजार हो कि खुदा अब भी हमसे मोहब्बत करता है। गुनाह हमेशा खूबसूरत लिबास पहन कर आता है। यह शैतान की पुरानी चाल है। वो कभी गुनाह को उसके असल चेहरे के साथ पेश नहीं करता। वो पहले खुशी दिखाता है, बाद में दर्द, पहले आजादी दिखाता है, बाद में गुलामी, पहले मजा दिखाता है, बाद में पछतावा। कितने लोग सिर्फ इसलिए गिर गए कि उन्होंने सोचा मेरे साथ कुछ नहीं होगा। लेकिन याद रखें, हर गलत रास्ता एक छोटे कदम से शुरू होता है। इसीलिए खुदा हमें इब्तदा ही में खबरदार करता है। रूहानी गफलत सबसे बड़ा खतरा है। हर शख्स जो खुदा से दूर होता है वो अचानक दूर नहीं होता। पहले दुआ कम होती है, फिर बाइबल पढ़ना कम होता है, फिर इबादत में दिलचस्पी कम होती है, फिर गुनाह आम लगने लगता है, फिर ज़मीर खामोश हो जाता है। यही रूहानी गफलत है। इसीलिए खुदा हमें जगा रहा है।
آج اگر روح القدس آپ کے دل میں بات کر رہا ہے تو اپنی زندگی کا جائزہ لیجئے. خدا صرف گناہ سے نہیں بلکہ اس کے راستے سے بھی بچاتا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں میں ابھی گناہ نہیں کر رہا, صرف قریب جا رہا ہوں. لیکن خدا جانتا ہے کہ انسان اکثر وہیں گرتا ہے جہاں وہ ضرورت سے زیادہ اعتماد کرتا ہے. اس لیے روحانی انسان ہمیشہ احتیاط کرتا ہے. وہ اپنی آنکھوں کی حفاظت کرتا ہے, وہ اپنی زبان کی حفاظت کرتا ہے, وہ اپنے دل کی حفاظت کرتا ہے, وہ اپنے تعلقات کی حفاظت کرتا ہے اور اپنے وقت کی بھی حفاظت کرتا ہے. ہماری نسل کو روحانی بیداری کی ضرورت ہے. ہم ایسے دور میں رہتے ہیں جہاں سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ کہا جا رہا ہے. وفاداری کم ہو رہی ہے, پاکیزگی کم ہو رہی ہے, لیکن خدا آج بھی اپنے لوگوں کو بلا رہا ہے. وہ کہتا ہے جاگو, میرے پاس واپس آؤ, میں تمہیں سنبھالوں گا. آج خدا نوجوانوں کو بلا رہا ہے, خاندانوں کو بلا رہا ہے, خادموں کو بلا رہا ہے, کلیسیا کو بلا رہا ہے. یہ وقت سونے کا نہیں, جاگنے کا ہے. آج ہم کیا فیصلہ کریں؟ آج خدا ہم سے صرف ایک سوال پوچھتا ہے, کیا تم میری آواز سنو گے؟ اگر جواب ہاں ہے تو پھر ہمیں اپنی زندگی میں تبدیلی بھی لانی ہوگی. صرف سننا کافی نہیں, عمل ضروری ہے. اگر کوئی غلط عادت ہے تو چھوڑ دیں. اگر کوئی غلط صحبت ہے تو اس سے دور ہو جائیں. اگر دعا کمزور ہو گئی ہے تو دوبارہ خدا کے حضور وقت گزارنا شروع کریں. اگر کلام سے محبت کم ہو گئی ہے تو آج ہی نئی شروعات کریں. میرے عزیزو, خدا کی تنبیہ ہمیں شرمندہ کرنے کے لیے نہیں بلکہ بچانے کے لیے ہے. وہ ایک محبت کرنے والا باپ ہے. وہ نہیں چاہتا کہ ہم گمراہ ہوں, وہ چاہتا ہے کہ ہم مضبوط ہوں, پاک ہوں, وفادار ہوں اور ایسی زندگی گزاریں جو یسوع مسیح کے نام کو جلال دے. آج اگر روح القدس آپ کے دل سے بات کر رہا ہے تو اس آواز کو نظر انداز نہ کریں. آج ہی خدا کے قریب آئیں, کیونکہ روحانی بیداری ہمیشہ خدا کی آواز سننے سے شروع ہوتی ہے. آئیے دعا کریں. اے ہمارے آسمانی باپ, ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو آج بھی اپنے پاک کلام کے ذریعے ہمیں تنبیہ کرتا ہے, ہماری اصلاح کرتا ہے اور ہمیں اپنی طرف بلاتا ہے. اے خداوند, اگر ہمارے دل میں کوئی ایسی چیز ہے جو ہمیں تجھ سے دور کر رہی ہے تو اسے ہم پر ظاہر کر. ہمیں عاجزی عطا فرما کہ ہم توبہ کریں, اپنی راہیں درست کریں اور تیرے ساتھ وفاداری سے چلیں. ہمیں روحانی بیداری عطا فرما. ہماری دعا کی زندگی کو تازہ کر. ہمارے اندر تیرے کلام کی بھوک پیدا کر اور روح القدس سے ہمیں مامور فرما تاکہ ہم ہر آزمائش میں ثابت قدم رہیں. ہمارے گھروں, خاندانوں, نوجوانوں, بچوں اور ہر خادم پر اپنا فضل نازل فرما. ہمیں ایسا گواہ بنا کہ ہماری زندگیوں سے لوگ تیرے جلال کو دیکھ سکیں. اے خداوند, ہمیں اپنی محبت, پاکیزگی اور فرما برداری میں روز بروز بڑھا. یہ سب ہم اپنے خداوند اور نجات دہندہ یسوع مسیح کے بابرکت نام میں مانگتے ہیں. آمین.